जिनके अपों ने अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह और चिश्ती रसूलुल्लाह और शिबली रसूलुल्लाह और मुआविया रसूलुल्लाह पढ़वाया हुआ है, उनकी औकात के मुझे गुलाम कादियानी मुआविया तुम मुझसे हो। अल्लाह के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या मुआविया तो अंत मिन्नी वाना मिनका, यानी ऐ मुआविया तुम मुझसे हो और मैं तुमसे हूं। मुआविया अबू सुफियान से तो साबित है कि उन्होंने अल्लाह के रसूल को अजियत पहुंचाई, मौला अली को अजियत पहुंचाई, इमाम हुसैन को अजियत पहुंचाई। और लानत भेजते हैं ऐसे मुजरिमों पर कि जो अल्फाज में तारीफ करते हैं, कुरान में तारीफ करते हैं, हदीसों में तारीफ करते हैं, और वो आज जब ये हरकतें करते हैं तो हुजूर को अजियत पहुंचाते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि फ़िरका परस्त उलमा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब करते हैं, उनके ऊपर कौन सा फतवा लगेगा और उनके ऊपर कौन सी हद जारी होगी। यानी जिस तरह से आपने देखा होगा कि दावत इस्लामी वाले जो लोग हैं, जो उलमाए कराम हैं, ख़ास तौर पर पापा जानी, वो बहुत ज़्यादा हज़रत अमीर मुआविया का दिफा करते हैं और उनका दिफा करते करते वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब करते हैं। मैंने एक वीडियो देखी मौलाना इलियास कादरी साहब की, जिस वीडियो के अंदर उनका ये कहना है कि हज़रत अमीर मुआविया के हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि मुआविया मुझसे है और मैं मुआविया से हूँ। यानी ये हदीस जो है ये सनद के एतबार से बिल्कुल ज़ईफ़ है और उलमाए कराम को ये पता होगा कि ज़ईफ़ हदीस जो होती है वो काबिल कबूल नहीं होती। मुहद्दिसीन कराम ये भी कहते हैं कि ज़ईफ़ हदीस जो होती है वो फ़ज़ाइल में भी नहीं ली जाएगी। यानी अगर किसी के हमने फ़ज़ाइल भी बयान करने हैं फिर भी वो हदीस जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं होती। लेकिन इनका हाल ये है कि इन्होंने हज़रत अमीर मुआविया का झूठा दिफा करना है। इनको ये समझ नहीं आती कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब करते हैं। और इसके साथ साथ आपको ये भी दोस्तों पता होगा कि तफसीर इब्न कसीर के अंदर जिस तरह से चिश्ती रसूलुल्लाह और थानवी रसूलुल्लाह, बरेलवियों के बुजुर्ग और इसके अलावा देवबंदियों के बुजुर्गों ने अपने नामों के जो कलमे पढ़वाए हुए और आजकल की जो फ़िरका परस्त उलमा हैं उन कलमों का दिफा करते हैं, बाकायदा उन्होंने मुनाजरे किए हुए हैं। और जब उनसे ये सवाल किया जाता है तो वो कहते हैं कि नहीं, ये किताबें जो हैं ये बदल गई हैं, या फिर वो ये कहते हैं कि किसी दूसरे बंदे ने यानी दूसरे मकातब फ़िक्र के उलमा ने हमारी किताबों के अंदर ये इबारतें डाल दी। तो इबारतें अगर उन्होंने डाल दी हैं तो आप निकाल भी सकते हैं, आप उनकी प्रिंटिंग जो है वो बंद भी करा सकते हैं। और अगर किताबें बदल गई हैं तो फिर ये लोग फ़िरका परस्त जो उलमा हैं ये उन गुस्ताखाना इबारतों का दिफा क्यों करते हैं। ये इन्होंने बाकायदा मुनाजरे लड़े हुए हैं मुफ्ती हनीफ रशीद साहब ने और मुफ्ती राशिद मोहम्मद रदी साहब ने। अगर ये ऐलान बरात करते हैं कुफ्री इबारात से तो ये फिर मुनाजरे क्यों करते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों ये भी बताता चलूँ कि मुआविया रसूलुल्लाह नाउज़ बिल्लाह ये भी इबारत जो है नकल हुई है अहले सुन्नत वल जमात की किताबों के अंदर। तो अगर दोस्तों देखा जाए इन कुफ्री इबारात का जो दिफा करते हैं, जो चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, इन गुस्ताखाना इबारतों का दिफा करते हैं तो उनके ऊपर कौन सा फतवा लगेगा और कौन सी हद जो है वो जारी होगी। जिस तरह से इंजीनियर साहब के ऊपर तो ये बाग के फतवे लगाते हैं कि इंजीनियर जो है वो गुस्ताख रसूल है, उसके ऊपर 295C लिखनी चाहिए, उसको सफाई से मिटाना चाहिए, वो तो उम्मत मुस्लिम अंदर फ़िरका वारिद फैला रहा है। लेकिन ये गुस्ताखाना इबारतें को नज़र नहीं आती जिन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के ऊपर डाके डाले। और आजकल के जो फ़िरका परस्त उलमा हैं वो इन इबारतों का दिफा कर रहे हैं। तो नहायत ही अफसोस की बात है। मैं चाहता हूँ दोस्तों आप वीडियो देखें, उसके बाद हम बात। मुआविया तुम मुझसे हो। अल्लाह के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या मुआविया तो अंत मिन्नी वाना मिनका, यानी ऐ मुआविया तुम मुझसे हो और मैं तुमसे हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 उंगलियां दरमियानी और साथ वाली मिलाकर फरमाया, तुम जन्नत के दरवाजे पर मेरे साथ इस तरह हो। जिनके अपों ने अशरफ अली थानवी रसूलुल्लाह और चिश्ती रसूलुल्लाह और शिबली रसूलुल्लाह और मुआविया रसूलुल्लाह पढ़वाया हुआ है, उनकी औकात के मुझे गुलाम कादियानी दज्जाल के साथ तुम लोग मिला रहे हो और मुआविया रसूलुल्लाह पढ़वाया हुआ। कोई अकीदा शकीदा नहीं है, मैं अकीदे नहीं पालता, मुझे अकीदे की जरूरत नहीं है। मेरी नजर में कॉल स्पेड है स्पेड, अकीदों का मोहताज नहीं हूँ। मेरे लिए कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान काफी है। कुरान कहता है कि इन्नल लज़ीना युज़ून अल्लाह व रसूलहु लानहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह व अद्दद लहु अज़ाबुम मुहीना। जो अल्लाह और उसके रसूल को अज़ियत पहुंचाते हैं, लानहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह, दुनिया और आखिरत में अल्लाह की उन पर लानत है। व अद्दद लहुम, और अल्लाह ने वादा किया है उनके लिए अज़ाबुम मुहीना, बहुत सख्त अज़ाब। अबू सुफियान से तो साबित है कि उन्होंने अल्लाह के रसूल को अजियत पहुंचाई, मौला अली को अजियत पहुंचाई, इमाम हुसैन को अजियत पहुंचाई, आम उम्मतियों को अजियत पहुंचाई। अपने बेटे की बैत लेने के लिए मदीने के ऊपर उन्होंने मुसल्ला फौज को भेजा कि जो यजीद की बैत ना करे उसको मार दो। 1300 साल का अहले सुन्नत वल जमात का ज़ख़ीरा इल्म मुत्तफ़क़ा, जिस पर इख्तिलाफ नहीं है, मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। मौला अली अल मुर्तज़ा को हक पर कहा, वल हक़्क़ु कान बियदि अलीय्यन, हर एक ने लिखा। 1300 साल से अइम्मा दीन तो ये कहकर दिफा करते रहे हैं कि लान तान ना करें, सब शितम ना करें, उनको काफिर और फासिक ना करें, जुबान बंद रखें। ये अकीदा कहां से निकल आया? लोग जुबान बंद करवाते रहे 1300 साल तक आइम्मा। और आज ये अकीदा कहां से आया कि आप उनके झंडे उठा लें और उनके नारे लगाएं और मस्जिद बजाय मस्जिद अली रखने के उनके नाम पे रखें और उनकी शानों पर तराने और कसीदे गाएं
اور ان کے جلسے کریں اور ان کے عرس منائیں اور یوم میلاد منائیں؟ خدا کے لیے مجھے بتا دو. جو جھوٹی تعویلیں ناصبی کرتے ہیں اپنے جرائم کو چھپانے کے لیے جو حرکتیں کرتے ہیں وہ ایسی تماشے کی حرکتیں ہوتی ہیں کہ فرشتے بھی حیران رہتے ہیں اور لعنت بھیجتے ہیں ایسے مجرموں پر کہ جو الفاظ میں تعریف کرتے ہیں, قرآن میں تعریف کرتے ہیں, حدیثوں میں تعریف کرتے ہیں, اور وہ آج جب یہ حرکتیں کرتے ہیں تو وہ حضور کا اذیت پہنچاتے ہیں. حضور کو وہ اذیت پہنچاتے ہیں جو حضور پاک علیہ السلام کے بیان کردہ فضائل کو نہیں مانتے. نبی نے جو بات بیان فرمائی ابو بکر صدیق کے بارے میں, عمر فاروق کے بارے میں, عثمان بن عفان کے بارے میں رضی اللہ عنہم اجمعین, انہیں ماننا ہے جو بات فرمائی, جو ان کے مقامات بیان فرمائے. اور تمام محدثین اس پر متفق ہیں کہ کسی کے فضائل بھی احادیث میں اتنے نہیں وارد ہوئے جتنے علی علیہ السلام کے فضائل آئے ہیں. امام احمد بھی یہ کہتے ہیں, امام نسائی بھی یہ کہتے ہیں, امام حاکم بھی یہ کہتے ہیں, متعدد محدثین کبار کا یہ کہنا ہے کہ کسی کے فضائل یعنی ابو بکر صدیق, عمر فاروق کے فضائل بھی وہ نہیں ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی بن ابی طالب کے بیان کیے. کسی کے بارے میں نبی پاک علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ وہ میرے لیے ایسے ہیں جیسے موسیٰ کے لیے ہارون, یہ حضرت علی کے لیے کہا, صحیح ترین حدیث میں ثابت. یہ کسی کے بارے میں نہیں کہا کہ قرآن اور میرے اہل بیت اور علی کو کھڑا کیا اور سب کے سامنے کیا. اور کسی کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ من کنت مولا فعلی مولا. حضرت ابو بکر کے بارے میں یہ نہیں کہا, حضرت عمر کے بارے میں نہیں کہا, حضرت عثمان کے بارے میں نہیں کہا. جو کہا وہ محفوظ ہے, وہ بخاری میں ہے, مسلم میں ہے, ترمذی میں ہے, ساری حدیثیں معلوم ہے, طلبہ کو معلوم ہے, اساتذہ کو معلوم ہے. ان کے جو بھی فضائل بیان کیے گئے ہیں وہ سچ ہیں, وہ ان کے فضائل. لیکن جو علی ابن ابی طالب کے فضائل بیان کیے گئے ہیں وہ بالکل منفرد ہیں, کیونکہ حضور نے یہ بات ارشاد فرما دی کہ علی میرے ہیں, میں علی کا ہوں, وہ علی میرے نمائندہ, میرا جز ہے. جس بات سے فاطمہ کو تکلیف پہنچے گی مجھے اس سے تکلیف پہنچے گی. یہ باتیں واضح کر دی گئی. اب علی کو جو تکلیف پہنچائے گا, انہیں جو برا کہے گا, مسجدوں میں خطبوں میں ان پر سب کو ختم کروائے گا, وہ مومن ہو سکتا ہے, وہ قابل قبول ہو سکتا ہے. وہ نبی کے کلیجے کو چھلنی کرنے والا, فاطمہ کو ستانے والا اور حسن حسین کو گالیاں بکنے والا, دھمکیاں دینے والا, قتل کرنے والا, اس کے بارے میں فضائل کی باتیں کی جا سکتی ہیں. آنکھوں میں دھول جھونکنا, نبی کا مذاق اڑانا, نبی کے ساتھ گستاخی کرنا, احادیث کا انکار کرنا, اس سے زیادہ کوئی بڑی بے دینی ہو سکتی ہے. یہ ناسبیت تھی, لیکن ناسبیت کا لفظ تو لوگ زیادہ تر جانتے بھی نہیں اور پہچانتے نہیں کہ رافضیت سے زیادہ خطرناک لفظ ناسبیت کا ہے. رافضی وہ ہے جو ابو بکر عمر کو, عثمان کو برا کہتا ہے, اور ناسبی وہ مجرم ہے جو حضور کا کلیجہ چھلنی کرتا ہے, جو حضور کے لاڈلوں اور شہیدوں کو گالی بکتا ہے, جو علی کے خلاف بولتا ہے اور تمام مسجدوں میں خطبہ کو آرڈر دیتا ہے. ام سلمہ تڑپ اٹھی, انہوں نے ایک پرچہ معاویہ کو لکھا کہ اب کیا مسجد نبوی میں نبی کو گالیاں دی جائیں گی؟ ان کا کہ نبی کو کون گالی دے رہا؟ آکے حضور نے فرمایا تھا من سب علی فقط سبنی. ام سلمہ ام المؤمنین کی حدیث ہے کہ یہ فرمایا تھا حضور نے, من سب علی فقط سبنی, جس نے علی کو برا کہا اس نے مجھے برا کہا. یہ دوستو آپ نے دیکھ لی ہوگی ویڈیو, جس ویڈیو کے اندر مولانا الیاس قادری صاحب وہ کس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ منسوب کر رہے ہیں. لیکن فرقہ پرست علماء جو ہیں ان کو یہ توفیق نہیں ہونی کہ ان کو اس بات سے منع کرے کہ یہ جو حدیث ہے یہ بالکل ضعیف حدیث ہے, آپ کیوں بیان کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے جو مجدد ہیں مولانا الیاس قادری صاحب, انہوں نے جو بات کی ہے وہ بالکل ٹھیک ہی ہے. یعنی اصلاح نہیں کرنی, صرف اور صرف یہ کہنا ہے کہ یہ ہمارے مجدد ہیں کہ ہم ان کے حوالے سے کوئی اس طرح کی زبان درازی یا اس طرح کا کوئی بھی جملہ نہیں کہہ سکتے جو ان کی شان کے لائق نہ ہو. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ منسوب کرتے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں. صحابہ کرام کی شان جو ہے وہ بڑھا چڑھا کر بیان کرتے رہیں, حضرت معاویہ کی شان بیان کرتے رہیں, تو ان کو جو ہے وہ کوئی مسئلہ نہیں ضعیف حدیثیں بیان کرتے ہوئے. کہ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو مولا علی علیہ السلام کا دفاع کرنا ان کے لیے بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے, اور صرف یہ بنو امیہ کا دفاع کرتے ہیں. مولا علی علیہ السلام کی شان بیان بہت کم کی جاتی ہے. وہ جب جھوٹی روایات لے کے آتے ہیں تو ان کو بھی علماء کرام جو ہیں وہ بالکل نہیں روکتے. تو لہٰذا ہم نے یہ دفاع کرنا ہی کرنا. صحیح جو حدیث ہے وہ ہمارے سے چھپائی جاتی ہے کہ الحسین منی وانا من الحسین, کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. حسین جو ہے وہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. جنہوں نے حسنین سے بغض رکھا انہوں نے میرے سے بغض رکھا. اس طرح کی حدیثیں یہ امت مسلمہ کو نہیں بتائی جاتی, بلکہ اس کے اپوزٹ کیا کرتے ہیں کہ جس کے بارے میں کوئی بھی صحیح حدیثیں موجود نہیں ہیں اس کی شان جو ہے وہ بڑھا چڑھا کر بیان کی جاتی ہے اور ان کا دفاع کیا جاتا ہے. مولا علی علیہ السلام کا, اہل بیت کرام کا دفاع نہیں کیا جاتا. افسوس کی بات ہے دوستو. اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ میں حق سچ بیان کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ میں محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے اور ان کا دفاع کرنے کی توفیق دے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.